अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक और नशिस्त के साथ हाजिर हैं। आज की इस नशिस्त में इंशाअल्लाह हम गुफ्तगू करेंगे मशहूर मजहबी स्कॉलर जनाब अल्लामा जावेद अहमद गामदी साहब के अफकार पे। कल ही अलमौरिद हिंद की वेबसाइट पे एक वीडियो अपलोड की गई है जिसमें जनाब हसन इलियास साहब किसी साइल का ये सवाल पूछते हैं कि क्या गिरजाघर को ज़कात दी जा सकती है, और अगर हम ये इकदाम करें तो जवाब में वो भी खैर सगाली का जज्बा दिखाते हुए हमारी मसाजिद को डोनेट करेंगे, चैरिटी कर देंगे। तो इसके जवाब में जो कुछ अल्लामा जावेद अहमद गामदी साहब फरमाते हैं उसकी तरफ हम बाद में आएंगे। पहले हम एक और वीडियो का तज़किरा करते हैं जो ज़कात ही से मुताल्लिक है। ये जनाब अल्लामा जावेद अहमद गामदी साहब की कुछ पुरानी वीडियो है। उनसे पूछा गया कि क्या गैर मुस्लिमों को ज़कात दी जा सकती है, तो इसके जवाब में उन्होंने फरमाया कि ये बताने का हक अल्लाह किसको दी जा सकती है और किसको नहीं दी जा सकती। ये बताने का जो इख्तियार है, जो हक तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। और जिस हदीस से ये इस्तदलाल लोग करते हैं कि सिर्फ मुसलमानों से ली जाएगी और मुसलमानों को ही दी जाएगी, दरअसल वहाँ पे ये डिस्कशन ही नहीं है। वहाँ पे एक एतराज़ का जवाब दिया जा रहा है कि लोग कहते हैं कि ये आते हैं ज़कात लेके चले जाते हैं। तो इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कि इनको बता दीजिए कि ये तुमसे ली जाएगी, तुम्हारे और तुम्हारी फुकरा पे तकसीम कर दी जाएगी। तो कहते हैं कि ये, और बाज़ फुक़हा ने भी ये बात इस्तदलाल कर लिया है। यहाँ पे अल्लामा जावेद अहमद गामदी साहब कैटेगोरिकल स्टेटमेंट देते हैं, जबकि बात ऐसी नहीं है। उन्होंने बाज़ फुक़हा कहा है, जबकि तमाम फुक़हा का इस्लाम की तारीख़ के अंदर ये बात तकरीबन इजमा है, मुत्तफ़िक़ है, और कोई भी शख्स इसका इनकार नहीं कर सकता। बल्कि फुक़हा का इस बात पर इजमा है, तमाम के तमाम फुक़हा, अहनाफ हों, मालिकिया हों, शवाफ़े हों या हनाबिला हों, इन तमाम के यहाँ ये बात मुत्तफ़िक़ा है कि ज़कात मुसलमानों से ली जाएगी और मुसलमानों को ही दी जाएगी। इब्न क़ुदामा की एक इबारत है, वो मैं आपको सुनाता हूँ। इब्न क़ुदामा जो हैं ये फ़िक़्ह हम्बली में तकरीबन इमाम अहमद बिन हम्बल के बाद तकरीबन दूसरा दर्जा रखते हैं, और ये बहुत मशहूर फ़क़ीह हैं फ़िक़्ह हम्बली के। तो ये फरमाते हैं, अल-मुग़नी इनकी एक किताब है फ़िक़्ह की, ला नअलमु बैन अहलिल इल्मि ख़िलाफ़न फ़ी अन्न ज़कातल अमवालि ला तुअता लिकाफ़िरिन। वो कहते हैं कि हमें इस बात में कोई इख्तिलाफ़ मालूम नहीं हुआ, मतलब जो भी उनसे पहले फुक़हा गुजरे हैं उनमें से किसी भी काबिल ज़िक्र फ़क़ीह ने ये इख्तिलाफ़ नहीं किया कि काफिर को दी जाएगी ये ज़कात। ये इख्तिलाफ़ नहीं किया कि ये सिर्फ मुसलमान को दी जाएगी, मुसलमान से ली जाएगी और काफिर को नहीं दी जाएगी। फिर फरमाते हैं, क़ाल इब्नुल मुंज़िर, इब्न मुंज़िर ने कहा, अजमअू कुल्ल मन नहफ़ज़ु अन्हु मिन अहलिल इल्मि अन्न ज़िम्मी ला युअता मिन ज़कातिल अमवालि शै'a। वो कहते हैं, इब्न मुंज़िर कहते हैं कि जो कुछ मैं याददाश्त इकट्ठी करता हूँ कि अहले इल्म से जो कुछ हमने पढ़ा सीखा है कि ज़िम्मी को ज़कात नहीं दी जाएगी। वली अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल लि मुआज़, और क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को फरमाया, उअलिमहुम अन्न अलैहिम सदक़तन तुख़ज़ु मिन अग़नियाइहिम, इनको बता दीजिए कि इन पे ये सदका है, फ़र्ज़ है, फरीदा है। तुख़ज़ु मिन अग़नियाइहिम, इनके अग़निया में से लिया जाएगा, इनसे लिया जाएगा। व तुरद्दु फ़ी फ़ुक़राइहिम, और इनके जो फ़ुक़रा होंगे उन्हीं की तरफ लौटा दिया जाएगा। फ़ख़स्सहुम बिस्सर्फ़िहा इला फ़ुक़राइहिम, तो इसकी तख़सीस फरमा दी कि उन्हीं के फ़ुक़रा में। अच्छा, ये बात नोट कर लीजिए, अल्लामा जावेद अहमद गामदी जिसकी सराहत के साथ इनकार कर रहे हैं, वो एक चीज़ तो ले रहे हैं कि फ़ुक़रा में तक़सीम किया जाएगा, और जबकि दूसरी चीज़ नहीं ले रहे कि इन्हीं में से लिया, जिनसे लिया जाएगा उन, क्या काफिर से ज़कात ली जाती है? तो नहीं ली जाती ना, तो उसको कैसे दी जाएगी? यहाँ पे वो एक हिस्सा हदीस का ले रहे हैं, जबकि गलत तौर पे कैटेगोरिकल स्टेटमेंट दे रहे हैं। मैं हैरान हूँ कि अल्लामा जावेद अहमद गामदी साहब जैसा शख्स कैसे इससे सरफ नज़र कर रहा है, यानी कि एक हिस्से को वो तस्लीम कर रहे हैं और दूसरे से इनकार कर रहे हैं। कि यहाँ पे कहते हैं, यानी फ़ुक़रा अल मुस्लिमीन, मुसलमानों के जो फ़ुक़रा हैं, कमा ख़स्सहुम बिवुजूबिहा अला अग़नियाइहिम, जैसा कि ख़ास कर दिया है उसका वजूब उनके अग़निया पर। होम की ज़मीर किसकी तरफ लौटती है? मुसलमानों की तरफ, क्योंकि वाजिब मुसलमानों पे है तो लौटाई भी तुरद्दु इला फ़ुक़राइहिम। अगर पहले जुमले में हम की ज़मीर लौट रही है मुसलमानों की तरफ, तो दूसरे जुमले में भी हम की ज़मीर लौटेगी फ़ुक़रा, मुसलमानों के फ़ुक़रा की तरफ। यहाँ से बिल्कुल वाज़ेह हो गया
کہ علامہ جاوید احمد غامدی صاحب جو کچھ بیان فرما رہے ہیں وہ بالکل ہی بے بنیاد ہے، غلط ہے۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ بعض فقہا نے، جبکہ اس بات پہ بالکل اجماع ہے، کوئی ایک بھی فقیہ ہم یہ نہیں جانتے احناف، شوافع، مالکیہ، حنابلہ میں سے جو اس بات سے اختلاف کرتا ہو۔ دوسری بات کا بھی جواب ہو چکا ان کے۔ اچھا ایک اور بات نوٹ کیجئے، خود علامہ جاوید احمد غامدی صاحب یہ بات تسلیم کر رہے ہیں کہ تالیف قلب کا جو مصرف ہے یہ غیر مسلموں کے لیے ہے۔ اب اگر خاص اللہ تعالیٰ نے 8 مصارف جو بیان کیے اس میں سے ایک مصرف مختص کر دیا ہے، اس کی شرائط وغیرہ ہیں جو الگ سے بحث ہے، تو اگر ایک اللہ نے مختص کر دیا، علامہ جاوید احمد غامدی صاحب بھی اس کو تسلیم کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ باقیوں میں ان کا حق نہیں ہے۔ اگر باقیوں میں ان کے فقراء کا حق ہوتا تو ایک کو وہ تالیف قلب کے تحت ان کو نہ دیا جاتا، تو خود قرآن ان کی اس بات، ان کے استدلال کی نفی کر رہا ہے علامہ جاوید احمد غامدی صاحب کے۔ اب آتے ہیں ان کے دوسرے جو گرجا گھر والا سوال ہے، چرچ کو یعنی کہ زکوٰۃ دینے کا۔ اب یہ جو سائل ہے، اب یہ ان کا فیبریکیٹڈ سوال ہے یا کسی سائل نے پوچھا ہے؟ اگر سائل نے پوچھا بھی ہے تو وہ علامہ جاوید احمد غامدی صاحب کے متاثرین میں سے ہوں گے، یعنی کہ ان سے متاثر شخص ہوں گے، کیونکہ وہ یہ جانتے ہوئے ہیں پوچھنے والے کہ علامہ جاوید احمد غامدی صاحب کے ہاں یہ بات ہے کہ فقراء بے شک وہ مسلم ہو غیر مسلم ہو ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، مطلب وہ اس بات کی تخصیص نہیں کرتے۔ اس جواب میں بھی وہ کہتے ہیں، پھر وہ اب اس کو گھماتے ہیں سوال جواب کو علامہ جاوید احمد غامدی صاحب کیسے کیا کہتے ہیں کہ ہم چرچ کو ایک طرف رکھتے ہیں، کوئی بھی دینی ادارہ مسجد لے لیں، اگر اس کو دیکھا جائے گا کہ اس کے مصرف کیا ہیں، کیا وہ شرک پھیلانے، بدعات پھیلانے، تفرقہ وغیرہ میں ملوث تو نہیں ہے، اگر ایسا کوئی کام کر رہا ہے تو اس کو زکوٰۃ نہیں دی جائے گی۔ تو اس بات میں جو ان کے جواب سے بات معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ مسجد اور چرچ وغیرہ کو ایک اصول کے تحت رکھتے ہیں کہ اگر تو ان میں مطلب کوئی بھی دینی ادارہ، وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی دینی ادارہ اگر وہ شرک میں ملوث ہے، بدعات میں ملوث ہے، تفرقہ میں ملوث ہے تو اس کو زکوٰۃ نہیں دی جائے گی۔ تو اسی کے تحت وہ لاتے ہیں گرجا گھر کو کہ گرجا گھر میں بھی چونکہ یہ شرک وغیرہ کی تبلیغ ہوتی ہے اس لیے اس کو نہیں دی جائے گی، جبکہ سوال یہ ہے کہ اگر گرجا گھر یا مساجد ان کاموں میں ملوث نہ ہو، مثال کے طور پہ کوئی چرچ والے خاص فقراء و مساکین غرباء کی مدد کرتے ہوں ان اموال سے، تو پھر اس کا جواب کیا ہوگا؟ تو یہ بات صراحت سے ان کے جواب سے معلوم ہوتی ہے کہ پھر علامہ جاوید احمد غامدی صاحب کو کوئی اعتراض نہیں ہے کہ گرجا گھر کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ تو یہ آپ ان کے دونوں ویڈیوز جو ہیں، یہ ایک تو کل لوڈ ہوئی ہے جو چرچ والی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں، دوسری ویڈیو بھی آپ سرچ کریں گے تو دنیا نیوز چینل پہ یہ پروگرام آتا تھا، اس میں یہ موجود ہے، میرے پاس اس کا کلپ بھی موجود ہے۔ تو بات بالکل سادہ سی ہے کہ علامہ جاوید احمد غامدی صاحب قرآن تو لے رہے ہیں امت سے، لیکن امت کا جو تعامل ہے، یعنی کہ 1400 سال سے تمام فقہا اور تمام مسلمان جو بات مانتے آ رہے ہیں اس کو تسلیم نہیں کرتے۔ اس حدیث میں یہ تسلیم بھی کر رہے ہیں کہ اختیار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، لیکن اس بات سے پھر یہ غلط استدلال کر رہے ہیں کہ ایک میں تو ضمیر لوٹا رہے ہیں وہ مسلمانوں کی طرف کہ ان پہ، اور دوسری میں وہ سب کو عام کر رہے ہیں، جبکہ دوسری سب کو عام کرنے کا کہیں سے کوئی صیغہ نہیں نکلتا۔ تو خذ من اغنیائہم یعنی کہ مسلمانوں کے اغنیاء میں سے لی جائے گی، اور یہ بات تو وہ جانتے ہیں کہ زکوٰۃ مسلمانوں پہ ہی فرض ہے۔ ترد الی فقرائہم میں سے وہ کہاں سے دوسرے لوگوں کو لے آتے ہیں؟ تو اتنی حیرت کی بات ہے، علامہ جاوید احمد غامدی صاحب ایسی بات کہہ گئے ہیں تو حیران ہوتا ہے انسان کہ وہ کیسے اپنے افکار کو الٹ پلٹ کرتے رہتے ہیں۔ تو آج کی نشست میں انشاءاللہ مزید علامہ جاوید احمد غامدی صاحب کے افکار اور نظریات سے متعلق ہم ویڈیوز بناتے رہیں گے، آپ دیکھیے، دلچسپی لیجئے، انشاءاللہ بہترین قسم کے جوابات ہم دیں گے اور لوگوں کی فکری رہنمائی فرمائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔